सरकार तसव्वुर में वहाँ मदद के लिए पहुँचते हैं। नाम ले लो सरकार का, मदद पहुँचती है। ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज़मा चुका हूँ। ये कि जो मैंने दूसरे जो गुस्ताखियाँ कर रहे थे उनकी गुस्ताखियों को देख के एक ख्याल मुझे आया कि मेरे पीर अहले बैत है कि नहीं। इसका सबूत देने के लिए सरकार गरीब नवाज़ ने अजमेर बुलाया और मदीने के रोज़े की जाली डायरेक्ट कराई और सरकार की ज़ियारत मुझे जाली के अंदर से सरकार की ज़ियारत कराई। ये सबूत दिया कि हमने तुझे जो दामन दिया है वो यकीनन अहले बैत का दामन दिया है। शेख जाकिर चिश्ती भाई, आप कितने सालों से आप ख्वाजा सैयद जरीफ चिश्ती से मुरीद हैं और कितने दिनों से हमने देखा है आप बेपनाह इन्हें चाहते हैं। कहीं भी प्रोग्राम होता है, कहीं महफिल होती है, आप किसी तरह से भी वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। आज कल उनका बर्थडे था, आज आप औरंगाबाद से इनके घर पे तशरीफ़ लाए खानकाह में। ऐसी क्या चीज़ है, आपने ऐसा क्या देखा है सरकार में जो आप दीवानों की तरह इनसे मोहब्बत करते हैं? ऐसी कौन सी अदा है, आपने इनमें ऐसा क्या देखा है कि जो आप इस तरह इनसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं? तमाम अहले हिंद के तमाम आलम इस्लाम में ज़िंदगी गुजारने वाले तमाम जितने भी सहीहुल अक़ीदा नबी और आले नबी से मोहब्बत करने वाले हैं, उन तमाम को मेरा तहे दिल से सलाम है और दुआ है कि उन लोगों के दिलों में जो नबी और आले नबी से वफ़ा की तड़प रखते हैं, मोहब्बत की तड़प रखते हैं, उनकी ये तड़प सलामत रहे और दिन दुगना रात चौगनी तरक्की करते रहे। मैं गुज़िश्ता 3 सालों से मेरे शेख, मेरे पीर व मुर्शिद सरकार ख्वाजा सैयद ज़रीफ़ अल मौदूद चिश्ती शहीनशाह सज्जादा नशीन शहीनशाह खरासान ख्वाजा कुतुबुद्दीन अल मौदूद चिश्ती सरकार अफ़ग़ानिस्तान, इनसे मैं सरकार से बैअत हुआ। और जैसे गफ़ार भाई ने पूछा कि ऐसी क्या ख़ास बात आपने इनके अंदर देखी जो आप इतना दीवानों से जैसा मोहब्बत करते हैं, मैं ये कहना चाहूँगा कि ख्वाजा ज़रीफ़ चिश्ती सरकार के जलवों को देखने के लिए दिल की नज़र होना चाहिए, तब आपको नज़र आएगा। दुनिया की एक मिसाल दूं कि दुनिया में वही लोग तरक्की करते हैं जो अक्लमंद होते हैं। नबी के अहले बैत का दामन दुनिया को छोड़कर वही थामते हैं जिनके पास अक्ल होती है। मैं 2 साल पहले तक जब लॉकडाउन नहीं लगा था, सरकार का एक मैं बहुत बड़ी करामत जो डायरेक्ट मेरे साथ हुई है, मैं उसको बयान कर रहा हूँ। ये सरकार की इजाज़त से कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कि जब कुछ उलमा इकराम, हुफ़ाज़ इकराम सरकार के शान में गुस्ताखी कर रहे थे, एक्सपोज कर रहे थे, तो तब मुझे थोड़ा सा अजीब लगा, मुझे तकलीफ़ भी हुई और मैंने सरकार गरीब नवाज़ से अपने दिल की कैफियत को मंसूब करके सवाल किया कि या ख्वाजा, ये मेरे पीर ख्वाजा हैं और मैंने इनका दामन थामा सरकार, और हिंदुस्तान में ये मौलवी लोग क्या बोलते जा रहे हैं। मैं बड़ा कश्मकश में हूँ, क्या मेरे पीर अहले बैत नहीं है? अल्हम्दुलिल्लाह इतना मेरे दिल में ख़याल करना था कि परभनी से मैं फ़ौरन अजमेर के लिए निकला। सरकार गरीब नवाज़ के दर का बुलावा मुझे आया। मैं वाया दिल्ली होता हुआ महबूब इलाही के दरबार, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के दरबार, ख्वाजा नसीरुद्दीन चरागी दहलवी सरकार के दरबार में हाज़िरी देकर रात को मैं निकला दिल्ली से लग्जरी से और सुबह पहुंचा अजमेर शरीफ। ठंड का मौसम था और मैं जाकर जो है लेटा, जिस हवेली पर सरकार रुकते हैं खादिम के हवेली पर, वहीं जाकर रूम में मैं लेटा। जब घंटा 2 घंटे की मेरी नींद ख़त्म हो गई, सफ़र के जो थकान की वजह से थी, नींद ख़त्म होने के बाद मैंने आँख खोली और मैंने चाहा कि मैं अब फ़ारिग़ हो जाऊँ, गुस्ल करूँ और सरकार गरीब नवाज़ की मज़ार अक़दस पर हाज़िरी देने की ख्वाहिश के लिए मैं उठ के देखा तो अभी भी ठंड महसूस हो रही थी और उठने की उतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं ठंडे पानी से नहा कर जा पाऊँ, इसलिए मैंने बस खाली लेटा रहा। तो यकायक मेरे नफ्स की जानिब से मेरे पेट में पूरा नूर हुआ, उसके बाद मेरे सीने में पूरा नूर हुआ, मेरी आँखों में पूरा नूर हुआ और मैं जिस ड्रेस में जैकेट के साथ उस बिस्तर पर लेटा हुआ था,
اپنے آپ کو اسی لباس میں، جس لباس میں میں لیٹا ہوا ہوں، اسی لباس میں اپنے آپ کو مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روضے کی جالی کو پکڑا ہوا دیکھ رہا ہوں، اور یہ دیکھ رہا ہوں کہ خواجہ ظریف چشتی سرکار اندر سے آ رہے ہیں، اور ساتھ میں غفار بھائی بھی ہیں۔ سرکار نے روضۃ الرسول کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کے پوچھا ایسے اشارتاً کہ مجھے کس لیے سرکار یاد کیا؟ تو میری جانب سرکار کو دیکھنے کا حکم ہوا۔ آپ نے میری روضے کی جالی کی طرف آئے، باہر کی طرف آئے اور مسکرا کر میرے سر پر ہاتھ رکھا، اور پھر وہ معاملہ جو روحانیت کا معاملہ اجمیر شریف کی سرزمین پر غریب نواز کے دربار سے لے کر ڈائریکٹ روضۃ الرسول مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی جالی تک مجھے ایک نورانی جو ہے ایک منظر، ایک لمحے کے لیے کرایا گیا، وہ صرف اس لیے دکھانے کے لیے کہ جو میں نے دوسرے جو گستاخیاں کر رہے تھے ان کی گستاخیوں کو دیکھ کے ایک خیال مجھے آیا کہ میرے پیر اہل بیت ہے کہ نہیں، اس کا ثبوت دینے کے لیے سرکار غریب نواز نے اجمیر بلایا اور مدینے کے روضے کی جالی ڈائریکٹ کرائی، اور سرکار کی زیارت مجھے جالی کے اندر سے سرکار کی زیارت کرائی، یہ ثبوت دیا کہ ہم نے تجھے جو دامن دیا ہے وہ یقیناً اہل بیت کا دامن دیا ہے۔ میں اس سے بڑھ کر اور کوئی بات نہیں کہہ سکتا ہوں، یہ منمانی بات نہیں ہے، یہ غریب نواز کے در کے اجمیر شریف کے در کا واقعہ ہے، اور یہ صرف اور صرف سرکار خواجہ ظریف چشتی کا ثبوت دینے کے لیے مجھے بتایا گیا۔ اب رہا مسئلہ شریعتاً، جو علماء کرام سرکار پر جو ہے تو تہمتیں لگا رہے ہیں، رقص اور رمز کو جو ہے تو ناچنے کا جملہ دے رہے ہیں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَّتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عِيبٍ خُلِقْتَهُ كَمَا تَشَاءُ۔ جب اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لائے، آقا نے فرمایا کون ہے جو مجھے اس کو پڑھ کر سنائے گا؟ حضرت حسان بن ثابت نے بڑی اچھی آواز میں محبت کے ساتھ پڑھا، تو اللہ کے رسول کھڑے ہوئے اور تمام صحابہ آپ کے ارد گرد طواف کر رہے تھے، جھوم رہے تھے۔ تو وہ کیفیت ہوتی ہے جو خدا کے قریب ہوتا ہے، جو مصطفیٰ کے قریب ہوتا ہے، وہ محبت کی کیفیت ہوتی ہے، وہ وجد ہوتا ہے۔ جب تم نے سب کچھ یہ پڑھا ہے پھر تم ماننے سے کیوں انکار کرتے ہو؟ اور جان لو کہ میرا پیر اہل بیت ہے، امام حسین عالی مقام سے آپ کا نسب ہے۔ علم اہل بیت کے پاس اگر نہ ہے تو اس بات کا ثبوت تم دے دو کہ وہ رب کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہے۔ اہل بیت خون کا جو رشتہ ہے، جو نسبت ہے، اس سے ممتاز ہوتے ہیں۔ علم نہ ہو یہ الگ بات ہے، علم ہونے سے کوئی رب کی بارگاہ میں وہ درجہ نہیں رکھتا جو رب کی بارگاہ میں اہل بیت کا درجہ ہے۔ تو درجے کو ماننے، اپنے علم اور علم کی صلاحیت پر ناز نہ کریں۔ علم کی انا لے کر اس دنیا سے بڑے بڑے سورما علماء چلے گئے، اور ابھی بھی اپنی قبروں میں شاید کہ پچھتا رہے ہوں گے کہ جنہوں نے اپنی زندگی صرف انانیت میں ڈال دی۔ لیکن میں کبھی اپنے علم پر کبھی ناز نہیں کرتا ہوں۔ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد ہے کہ آقا نے فرمایا میرے بعد میری اہل بیت سے محبت کرو۔ میرا ایمان ہے اہل بیت سے محبت کرنا، اہل بیت کا دامن تھام لیں، ان سے محبت کریں، یقیناً دنیا بھی آباد ہے اور آخرت بھی آباد ہے۔ ورنہ پھر آپ نے کیا پڑھا اور کیا بیان کرتے ہو تم لوگ کہ الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں۔ سرکار نے فرمایا ہے حسین سے محبت کرو۔ حسین سے محبت کا ثبوت یہ ہے کہ حسین کے آل میں جو ہے ان سے محبت کرو، ان کا احترام کرو، انہیں جانو، انہیں مانو، اپنے علم پر ناز نہ کرو۔ اللہ کی بارگاہ میں محبت قبول ہوتی ہے، علم بعد میں قبول ہوتا ہے، عمل بعد میں قبول ہوتا ہے، اور محبت ہی وہ جز ہے جو عمل کی مقبولیت کا سبب بنتا ہے، اور علم کے جامع ہونے کا جو سبب بنتا ہے وہ محبت ہے۔ اگر محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے، محبت ہے تو ہر جگہ مقبولیت ہے، چاہے وہ خواجاؤں کی بارگاہ ہو یا رسول اللہ کی بارگاہ ہو یا پھر رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ ہو۔ تو یہ وہ دامن ہے جو تمہیں مقبولیت دیتا ہے، تمہیں نبی کی بارگاہ میں مقبولیت دیتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں بھی تم کو مقبولیت مل سکتی ہے۔ میں کیا بتاؤں کہ میرے لیے کیا ہے حسین، میں کیا بتاؤں کہ میرے لیے کیا ہے حسین، مصطفیٰ سے قربت کی ابتدا ہے حسین۔ میں کیا بتاؤں کہ میرے لیے کیا ہے حسین، مولا علی مشکل کشا سے محبت کی ابتدا ہے حسین۔ میں کیا بتاؤں کہ میرے لیے کیا ہے حسین، حسن سے
उल्फत की इब्तिदा है हुसैन, मैं क्या बताऊं कि मेरे लिए क्या है हुसैन, फातिमतुज़ ज़हरा की दुआओं की इब्तिदा वो इंतहा है हुसैन। मैं यही कहना चाहूँगा कि जो शक व शकूक रखकर इस मुक़द्दस हस्ती और इनके दामन से दूर हैं, तो वो उलमाओं की फितनाबाजी और अपनी अपनी तंजीमों को उरूज पर लाने के लिए जो ख्वाजा ज़रीफ़ चिश्ती सरकार के ख़िलाफ़ में बोल रहे हैं और उनकी शान में गुस्ताखियाँ कर रहे हैं, उनको लाइव आप यूट्यूब या फेसबुक पर सुनकर देखकर सरकार के दामन से महरूम न रहें, बल्कि आप दामन से वाबस्ता हो जाएं और अपनी दुनिया व आखिरत को संभालें। मैंने अपना प्यारे मुरीद से बहुत सपासगुजार हो जनाब शेख ज़ाकिर चिश्ती बदरुल मशाइख, मैं बहुत सपासगुजार हो और मैं खुदा से यही दुआ है अल्लाह ने हर पीर को ऐसा मुरीद और शेख ज़ाकिर चिश्ती के जैसे और गफ़र चिश्ती के जैसे हर पीर को अल्लाह ने ऐसा मुरीद अता करे तक मौत तक मुर्शिद के इश्क में ही रहे और उसके दिल में मुर्शिद का इश्क हो, तक यह उनका दुनिया भी आबाद और वो दुनिया भी उसका आबाद। सादी अगर आशिकी कुनी हो जवानी इश्क मोहम्मद बसा सवाल मोहम्मद। सादी शिराजी ईरान में एक बड़ा वली थी, बड़ा शायर। कहते हैं कि सादी अगर आशिकी कुनी हो जवानी, सादी अगर आप आशिकी करने चाहते हो खुदा के इश्क में, तब आप जवान रह सकते हो जब आप इश्क मोहम्मद बसा सवाल मोहम्मद। कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत का इश्क सिर्फ बस है, काफ़ी आपके लिए ही, खुदा में पूछने के लिए ही। मौज़ूद सामईन इकराम, जैसा कि सरकार ने फरमाया कि मेरी अहले बैत कश्ती नूह के मानिंद है, ज़माने के फैशन बाजियाँ, ज़माने के हालात एक तूफ़ान के मानिंद है और ये कश्ती के खिवैया हैं, ये कश्ती हैं, इनमें सवार हो जाए हम तो इंशाअल्लाह ताला तमाम फसादात और तूफ़ान से हम जो है तो बच सकते हैं, फहशबाजी से बच सकते हैं। और अहले बैत का दामन थामने के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुर्बत का जो लुत्फ़ होता है, जो मज़ा होता है, उसे चखने का जो तरसते हैं चखने के लिए, वो यहीं वो आपकी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत पीर देखे हैं, मैंने अपनी चप्पलें घस दी है, मैंने बहुत बाबाओं को देखा है, बहुत पीरों को देखा है। मैं ये नहीं कहता कि उनका मकाम क्या है क्या नहीं है, लेकिन इतना कहूँगा कि उनको अपना मकाम मुबारक हो, उनको हवा में उड़ना उनको मुबारक हो। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो ख्वाजा ज़रीफ़ चिश्ती सरकार के चेहरे अक़दस में जो एक तजल्ली जिस पर हमारा ईमान है, वही तजल्ली की ज़ियारत मेरे पीर के चेहरे में है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी ज़ुल्फ़ों में ज़ुल्फ़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू है, ये हम महसूस कर सकते हैं, मैं महसूस करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और 2 साल बाद आज मैं कल सरकार की विलादत बासआदत की तारीख़ पर सरकार ने याद किया और मैं पहुँचा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। 2 साल बाद मैं सरकार से मिला हूँ। इन 2 सालों में जब कभी भी मैं याद किया, तड़पा, बेचैन हुआ, कभी मुझे हाजत पड़ी, तो गैब से सरकार के करम से अल्हम्दुलिल्लाह इंतज़ाम हुआ, पैसे आए और मेरा घर भी चला। और सरकार ने मुझे ख्वाब में बशारत देकर कई मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे मुलाकात की, मुझे शर्फ अता किया आलम रोया में। और सुबह उठने के बाद दिल को ऐसे लगा कि हकीकत में मैं अपने पीर से मिल कर आया हूँ। ये हकीकत बात है अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसा बोलने से मुझे जो है तो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है, इसलिए नहीं कह रहा हूं, और मुझे किसी से कुछ फ़ायदा नहीं है कि मैं कह रहा हूं। जो मेरे दिल को ईमान को जो निस्बत चाहिए, उस निस्बत का जो निस्बत कितनी मुमताज़ है, बस यही मैं कहना चाह रहा हूं। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि ख्वाजा ज़रीफ़ चिश्ती सरकार, मेरे सरकार जो है, मेरे पीर, मेरे शेख जो हैं, आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नसब से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इस बात का सबूत कुछ देर पहले ही मैंने आपको वाक़िया सुनाकर बताया, जो डायरेक्ट लाइव मेरे साथ हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। अजमेर की सरज़मीन से मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की जाली और अंदर से ख्वाजा ज़रीफ़ चिश्ती सरकार का तशरीफ़ लाना, ये कोई मामूली बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, ये कोई बनावटी बात नहीं है। पहली बार कह रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये हकीकत हुई है और आज पहुँचा इसीलिए हूँ, और ये वक्त इसीलिए आया है
کہ ہندوستان کی باقی عوام تک یہ میسج پہنچانا ہے۔ خواجہ ظریف چشتی سرکار کی بڑی عظمت ہے، آپ کا بڑا مرتبہ ہے، آپ بہت رتبے والے ہیں، آپ علم لدنی کے وہ فن ہے آپ کے پاس، علم لدنی کے آپ ماہر ہیں کہ دل کے ارادے کو آپ بھانپ لیتے ہیں، اور کہیں رہو سرکار تصور میں وہاں مدد کے لیے پہنچتے ہیں، نام لے لو سرکار کا مدد پہنچتی ہے۔ یہ الحمدللہ میں آزما چکا ہوں، لیکن میں آزمانے والا شخص ہوں نہیں، بس میں محبت کرنے والا ہوں۔ دامن ملا یہ سب سے بڑی دولت ہے، محبت سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہوتی ہے۔ دولت دنیا میں ختم ہو جائے گی، یہ محبت کبھی ختم نہیں ہونے والی ہے۔ یہ وہ دولت ہے جو تمہیں جنت بھی اپنے ساتھ لے کر کے جانے والی ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو ہمارے پیر سے محبت کے ساتھ ساتھ آپ کے تحفظ کی توفیق عطا فرما کر، اللہ پاک بقیہ جتنے بھی ہندوستان میں ایسے لوگ ہیں جو اب صحیح کامل پیر کے تلاش میں ہیں، تڑپتے ہیں، نبی کی بارگاہ میں تک رسائی اپنی پہنچانے کے لیے جو تڑپتے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ خواجہ ظریف چشتی سرکار سے جو ہے، اب آپ اگر یہ فتویٰ دو گے کہ ایسے اپنے پیر کی بڑائی کر کے لوگوں کو مرید بنا رہے ہو، تو میں کہنا چاہوں گا کہ تم اسٹیج کے اوپر جو ہے مولاناؤں کی جو ہے تو بڑائیاں نہیں کرتے ہو کہ یہ حضرت کا بہت مرتبہ ہے، حضرت اسٹیج پر جلوہ افروز ہے، حضرت سے جو مرید ہونا چاہتے ہیں ہو جائیں۔ ارے ان کا تو حق ہی نہیں ہے، علم کی بنا پر بیعت کراتے ہو یا عمل کی بنا پر بیعت کراتے ہو، تقوی کی بنا پر بیعت کراتے ہو، وہ الگ بات ہے، تمہارا معاملہ ہے۔ اگر اللہ قبول کرتا ہے رب کی مرضی ہے، آپ قبول ہوتے ہو تمہاری قسمت ہے، لیکن یہ حقدار آل کے ہونے کے اعتبار سے آج سرزمین ہندوستان پر سب سے زیادہ افضلیت رکھتے ہیں، اور بیعت دینے کے حقدار خواجہ ظریف چشتی سرکار امام حسین کے نسب سے ہونے کے ساتھ ساتھ ہے۔ اب امام حسین کے نسب سے ہے یا نہیں، اگر یہ ڈاؤٹ فل ہے تو افغانستان کی سرزمین پر خواجہ قطب الدین المودود چشتی شہنشاہ خراسان کی سرزمین پر آپ آرام فرما رہے ہیں۔ یہ وہ ہستی ہے جن کی سوانح حیات شاید آپ نے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی ہے، آپ نے سنا بھی ہوگا کہ یہ وہ ہستی ہے جو ایک لمحے میں مکۃ المکرمہ ہوا میں پرواز کرتے ہوئے پہنچ جاتے، کعبے کا طواف کر کے پھر جو ہے اپنی مقام پر آ جاتے۔ جب بھی شوق ہوتا مدینے میں ہوا میں پرواز کرتے ہوئے سرکار کے روضے کی جالی پر پہنچ جاتے، سرکار کے دربار کی زیارت کرتے، پھر اپنے مقام پر پہنچ جاتے۔ کئی کرامتیں خواجہ قطب الدین المودود چشتی شہنشاہ خراسان افغانستان کی، وہاں پر تاریخ آپ کی سوانح حیات موجود ہے، تحقیق کر سکتے ہیں۔ اور یہ سرکار خواجہ ظریف چشتی کے والد محترم کی تصویر ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ کے دادا محترم ہیں، یہ آپ کے دادا خواجہ شکر الدین سرکار چشتی، ان کی تصویر ہے۔ اور ایسا ہی نسب در نسب آپ کا شجرا خواجہ قطب الدین المودود چشتی شہنشاہ خراسان تک پہنچتا ہے، اور خواجہ قطب الدین المودود چشتی شہنشاہ خراسان کا حسب نسب امام عالی مقام امام حسین تک پہنچتا ہے۔ تو اب حدیث کی روشنی میں بھی اور قرآن کے فرمان کے مطابق کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اہل بیت پاک ہیں، اللہ نے ان کے پاک ہونے کا اعلان کیا ہے۔ تو ہم اگر جس کو اللہ نے پاک کہا ان کا دامن پکڑیں گے تو اللہ پاک کے دربار تک ہماری فوراً رسائی ہو جائے گی۔ اللہ ہم سب کی دلی تمناؤں کو، خواہشوں کو اللہ تعالیٰ اہل بیت کے صدقے قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ آخر میں یہ کہوں گا، مٹا دو اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو، مٹا دو اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو، کہ دانا خاک میں مل کر ہی گلے گلزار ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔